अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदील। आज आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात करेंगे आज 3-4 चीजों पर। फौजी अदालतों से तकरीबन 25 सिविलियंस के फैसले आ चुके हैं सजा के, उन पर बात करूंगा। साथ साथ बात करूंगा मंसूर अली शाह का खत, सुबह भी बात की थी उस पर, लेकिन उस पर आग बड़ी लगी हुई है। मसला क्या है जी? मंसूर अली शाह साहब क्या ब्यूरोक्रेसी के अब्बू बनना चाहते हैं मंसूर अली शाह साहब? ये क्या बात हुई, ये भी आपको बताएंगे। और साथ ही साथ बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक और फैसला। उसमें आपको एक लाइन सुनाना चाहूंगा, बहुत ही फनी लाइन है लिखी हुई, लेकिन बात सच है, क्योंकि कंसिस्टेंट मेरा एक व्यू है बहुत अरसे से कि पाकिस्तान को इंटेलिजेंस ऑफिसर्स की जरूरत नहीं है, पाकिस्तान को इंटेलिजेंट ऑफिसर्स की जरूरत है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आज 25 सिविलियंस को फौजी अदालतों ने सजा सुनवा दी, 10 साल से लेकर 2 साल तक की सजाएं। आप वो साथ साथ एक वीडियो भी जारी की कन्फेशनल बयानात की। नाजरीन, नहायत ही नॉन ट्रांसपेरेंट तरीके से ये सजाएं एक प्रेस रिलीज की सूरत में आई, बल्कि साबिर शाकिर साहब ने और बैरिस्टर शहजाद अकबर ने तो वो प्रेस रिलीज भी पहले से ही जारी कर दिया था कि क्या आ रहा है। तो ना हमें ये पता है, तफसीली फैसला कोई नहीं आया, रिटर्न ऑर्डर भी कोई नहीं आया, सिर्फ एक व्हाट्सएप आया है। व्हाट्सएप पे पाकिस्तान के नौजवानों की किस्मत का फैसला कर दिया। किसी ने दीवार को डंडा मारा, किसी ने कोई वर्दी पहनी, एक वो मोर चुराने वाला बच्चा था उसको शायद छोड़ दिया गया था पहले, किसी ने कप उठाया, किसी ने ये उठाया। क्या वर्दी पहनने की सजा 10 साल होती है? वो एक टिकटॉकर फिर रहा है आजकल, हर रोज वीडियोस बना रहा होता है फौजी वर्दी पहन के, अभी तक उसको कोई सजा नहीं दे सका। क्या वजह है इसकी? और इस बच्चे ने क्या ऐसा जुल्म कर दिया था? तो नहायत मेरा बड़ा संजीदा ओपिनियन है कि नहायत ही नॉन ट्रांसपेरेंट सजाएं हैं, ये गैर आइनी सजाएं हैं, ये गैर आइनी ही कहलाई जाएंगी। जिस तरीके से ये सजाएं सुनवाई गई हैं, महसूस ये होता है कि मीडिया स्पेक्टिकल बनाना मकसूद था, डराना मकसूद था लोगों को। सोशल मीडिया देखें तो वो मकसद हल होता हुआ नजर नहीं आ रहा है इस वक्त। और ये गैर आइनी सजाएं मैं इसलिए कह रहा हूं नाजरीन, क्योंकि जब ये सजाएं आगे चलेंगी, जिस टाइम पे जब ये अदालतों में आएंगी, ठीक है, तो ये सारी की सारी उड़ जाएंगी। क्योंकि मेरा ये ख्याल है कि डरा धमका कर बच्चों से जो बयानात लिए गए, जिन लोगों से जो बयानात लिए गए, उसी की बुनियाद पर सजा सुनाएगी। इसके अलावा इनके पास कोई सबूत नहीं था। ट्रायल में ये खड़े नहीं हो सकते। मेरा अपना जाती ख्याल है, हो सकता है मैं गलत हूँ, बहुत बड़े बड़े सबूत हो, लेकिन अगर बड़े सबूत होते तो यकीनन सामने आ चुके होते। अभी देखते हैं ये लोग शिफ्ट होंगे, लेकिन यहाँ पर अब सुप्रीम कोर्ट के और हमारे निज़ाम अदल के ऊपर बहुत बड़ा धब्बा बन चुका है कि ब्लडी सिविलियंस का ट्रायल कर दिया गया है जी मिलिट्री कोर्ट्स में। क्या हमारे जजेस बैठकर अब भी देखते रहेंगे? क्या अमीनुद्दीन साहब, मंदू खेल साहब बैठ के तालियां ही बजाते रह जाएंगे? यहाँ पर वो बच्चे 2 साल से जेलों में बैठे हुए, अगर इनके अपने बच्चे होते तो यकीनन बड़ी उछल कूद करते, लेकिन अपने बच्चे नहीं हैं, तो इसीलिए चिल बटा चिल कर रहे हैं और निल बटा निल काम कर रहे हैं। तो अफसोसनाक दिन है। इट इज़ वेरी सैड टू सी दिस एज अ डेमोक्रेसी। वी आर ऑलरेडी नो वेयर, एंड एज अ कंट्री वी आर ऑलरेडी गोइंग फर्दर डाउन। ये इतने डरते हैं हमारे जजेस के ये फुल कोर्ट नहीं बना सके इस मामले के ऊपर, ठीक है, और ना इन्होंने बनाने की कोशिश की फुल कोर्ट, जबकि 12 लोग कहते रह गए। 12, मैं अभी इस पर बहुत सारा कुछ कहना चाहता हूँ, लेकिन मैं कह नहीं पा रहा, वर्ड्स गैदर नहीं कर पा रहा। जिस किस्म का ये फैसला सुनाया गया, एक तो ये जाहिर करने की कोशिश की कि हमारी अदालतें कुछ करती नहीं। प्रेस रिलीज में एक लफ्ज़ डाला कि जब तक मास्टर माइंड को सजा नहीं मिलेगी तो तब तक इंसाफ का अमल पूरा नहीं होगा। इंसाफ का अमल नाजरीन अगर पूरा करना है तो एक इंक्वायरी बनाएं ओपन, जिसमें सबको एक्सेस हो। इंक्वायरी जब शुरू होगी तो ऐसे ऐसी चीज़ें अफशा होंगी, वहाँ पर सामने आएंगी, जिस टाइम पे इंसाफ का अमल मुकम्मल ही पूरा हो जाएगा। इमरान खान का बयान आज फिर वही सामने आया है कि 9 मई उसने किया जिसने सीसीटीवी फुटेज चोरी की। किधर गई वो सारी सीसीटीवी फुटेज? सिक्योरिटी कैसे हटाई गई हर जगह से? वो देखने की ज़रूरत है। लोगों को इंटाइस करने वाला कौन सा और इंसाइट करने वाला कौन था, कौन लोग लीड कर रहे थे? क्योंकि हमने तो जो फुटेज देखी है, हाशिर एक बच्चे को सजा दी गई, वो तो कह रहा था मैं तोड़ फोड़ के हक में नहीं हूँ। यास्मीन राशिद की हमने फुटेज देखी है जिसमें यास्मीन राशिद साहिबा कहती थी किसी ने आगे नहीं जाना, कोई तोड़ फोड़ नहीं करनी। आज तो यास्मीन राशिद के खिलाफ भी बयानात चलाए गए। उन बच्चों के बेचारों के जो कैद में, उनसे बयान लेना कौन सा मुश्किल काम होता है? बड़ा आसान काम होता है, ये लिया जा सकता है, तो कोई भी ले सकता है। जैसे कि बैरिस्टर साहब ने कहा था कि अता तारड़ को 2 दिन के लिए मेरे हवाले करो, हर चीज़ मानेगा, ये तो 9 मई भी मानेगा। तो इसी तरह हुकूमत बड़ी खुश है, बहरहाल उनको लगता है इंसाफ का बोल बाला हो गया है। शायद समझ नहीं पा रहे, समझना नहीं चाहते कि हर वक्त ऐसे गोदी में चढ़कर इक़्तिदार पर नहीं रह सकेंगे। वक्त तब्दील होगा, इनका नंबर आएगा,
ان کا نمبر آئے گا تو لگ پتہ جائے گا. اچھا ناظرین ساتھ بات کرتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک فیصلے کی. میں وہاں سے کچھ پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں آپ کو. آج ایک فیصلہ انہوں نے دیا ہے آئی ایس آئی اور آئی بی کے افسران جو دیتے ہیں رپورٹس دیتے ہیں جی ہمارے بیوروکریٹس کے لیے. ٹھیک ہے, ہمارے بیوروکریٹس کی پروموشن کے لیے ظاہری بات ہے جو ہمارے انہوں نے شہباز شریف صاحب نے ان کو کیا ہوا تھا کہ جی انٹیلیجنس وہ دیں گی ایجنسیاں پروموشن کے لیے. تو ایک صاحب تھے وہ عدالت میں گئے ہوئے تھے, اس میں ایک پیراگراف ہے, انہوں نے کہا جی ٹو میک میٹرز ورس دا انٹیلیجنس رپورٹس آر somewhat oxymoronic because there is nothing intelligent written in those reports. دوبارہ سنیے, ٹو میک دا میٹرز ورس یعنی معاملات کو مزید خراب کرنے کے لیے دا انٹیلیجنس رپورٹس آر somewhat oxymoronic یعنی کہ عجیب و غریب سی رپورٹ ہے. ویسے تو مورونک کہہ دیتے تو آسان رہتا کہ بے وقوفانہ, لیکن oxymoronic because there is nothing intelligent written in this report یعنی کہ ان رپورٹس میں کوئی بھی ذہانت والی چیز نہیں لکھے گی. The court has been shown the reports while requesting for confidentiality, but not only nothing in the CSPR confers confidentiality to such report, but in my humble view, if any such attempt were to be made, it would be ultra vires from the fundamental rights to information and due process under the Constitution. اردو میں اس کا کیا مطلب بنتا ہے؟ سردار اسحاق نے لکھا ہے کہ بھائی جان جو آئی ایس آئی اور آئی بی کے افسر محمد حسین سے متعلق رپورٹس کا حصہ بناتے ہوئے انہوں نے لکھا ہے کہ انٹیلیجنس رپورٹس از خود متضاد ہے جن میں کوئی ذہانت کی چیز نہیں لکھی گئی. عدالت سے رپورٹس کو خفیہ رکھنے کی استدعا کی ہے, لیکن سول سروس پروموشن رولز میں اس متعلق کچھ نہیں ہو رہا ہے. اگر کچھ ہو بھی تو عدالت معاملات کے حصول کے بنیادی حق سے متصادم قرار دے سکتی ہے. یہ حال ہے ہمارے انٹیلیجنس اداروں کا ناظرین کے جو رپورٹ لکھی ہے. مجھے معلوم ہے اس رپورٹ میں کیا لکھا ہوا ہے, اور یہ معاملہ بڑا دلچسپ ہے. یہ ایک اچھا آفیسر تھا بہت, جب پروموشن کا ٹائم آیا تو وہ کہتے ہیں جی نہیں, یہ انٹیلیجنس رپورٹس ہیں, ہم اس کو پروموٹ نہیں کر سکتے. اس کمیٹی میں میرا خیال ہے سعدیہ عباسی, سینیٹر سعدیہ عباسی جو شاید خاقان عباسی کی بہن ہے, وہ بھی موجود تھی. ادھر یہ کہا گیا تھا کہ بھائی جان یہ رپورٹس ہمیں دکھائی جائیں, تو کہا گیا تھا یہ سیکرٹ رپورٹس ہیں. عدالت میں وہ رپورٹس پیش ہوئیں تو رپورٹ کا کیا حشر ہوا سیکرٹ رپورٹ کا, اسی لیے کہتے ہیں اس رپورٹ کو سیکرٹ رکھ لے کہ ایک انٹیلیجنس آفیسرز نے, آئی ایس آئی اور آئی بی نے, پریمیئر ہماری ایجنسیز نے رپورٹ لکھ کے دی اور عدالت لکھ کے دے رہی there is nothing intelligent written in these reports. How sad is that. اچھا اسی سے جڑی بات پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی. جی منصور علی شاہ صاحب نے صبح جو خط لکھا ہے جوڈیشل کمیشن کا, اور انہوں نے بھی لکھا ہے کہ بھائی جان یہ انٹیلیجنس آفیسرز کی جو لنکنگ کی گئی ہے ججز کے اپوائنٹمنٹ ہے, اس کو ختم کیا جائے, بالکل اس کو ملوز خاطر نہ رکھا جائے, بیکاز ہی از رائٹ. ونس اگین آئی ول سے دس کہ انٹیلیجنس آفیسرز کی ضرورت نہیں ہے, انٹیلیجنٹ آفیسرز کی ضرورت ہے, بہت کمی ہے پاکستان میں. تو اس پہ بڑے غصے میں ہیں جی چند لوگ حکومت والے بھی کہ ججوں کو کیا تکلیف ہے جی, انٹیلیجنس والوں سے رپورٹ لیتے ہیں, انٹیلیجنس والوں کو سب پتہ ہوتا ہے. آپ ججز کو اگر انٹیلیجنس آپریٹیوز کے سب سروینٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جج ایسے کر کے دیکھتے رہو, ہمارے بیوروکریٹس ایسے کندھے کے اوپر سے دیکھتے رہیں کہ بھائی جان کوئی انٹیلیجنس والا رپورٹ رکھے, اور انٹیلیجنس والا گمنام آدمی جو کہ انٹیلیجنٹلی لکھ نہیں سکتا ہے ایز پر اسلام آباد ہائی کورٹ, اور وہ فیصلہ کرے گا بیوروکریسی کے مستقبل کا, وہ فیصلہ کرے گا جج کے مستقبل کا. اس سے زیادہ سیڈ چیز کیا ہو سکتی ہے ناظرین؟ مطلب آپ خود ہی حساب لگا لیجئے کہ آپ کے ہمارے جو یہ افسران ہیں اچھے قسم کے, وہ جس قسم کی رپورٹس لکھ کے دے رہے ہیں اور بیوروکریٹس کے بارے میں اور ججز کے بارے میں, اس کا پول تو کھلتا ہی چلا جا رہا ہے, نظر آپ کو سامنے آ رہا ہے. دوسری طرف ناظرین سول نافرمانی کی تحریک, سول نافرمانی کی تحریک کل پہلا مرحلہ شروع ہو جائے گا. عمران خان صاحب نے آج اعلان کر دیا ہے جیل سے, کل سے ریمیٹنسز پہ کام شروع ہو جائے گا, کیونکہ ابھی تک خاطر خواہ کوئی عمران خان کو رپورٹ پہنچائی نہیں گئی. میرا خیال ہے کل صبح شاید کل یا پرسوں جو ہے وہ گنڈا پور صاحب اڈیالہ جیل میں آپ کو پائے جاتے ہوئے اور بتاتے ہوئے وہاں پر عمران خان صاحب کو کہ جی کمیٹی بن گئی ہے. نہیں ہو سکتا ہے کل کمیٹی اناؤنس ہو جائے, جیسے کہ میں نے صبح اپنے ویلاگ میں بتایا تھا. تو ابھی تک تو یہ اطلاع ہے. دوسری طرف فواد چودھری کے بارے میں شعیب شاہین صاحب بڑا بولے ہیں کہ فواد چودھری صاحب سے قطعی تعلق اختیار کی جائے. اس کے بارے میں مزید ڈیٹیل دوں گا آپ کو اپنے اگلے ویلاگ میں کہ چل کیا رہا ہے تحریک انصاف کے اندر. فی الحال کے لیے اتنا ہی ناظرین, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.